बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान और निहायत रहम करने वाला है। तमाम देखने और सुनने वालों को मेरी तरफ से अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल्लाह के हजूर दुआ करता हूँ कि आप बफज़ल ताला खैर व आफियत से हों। आज की इस वीडियो में हम आपको सहाबी रसूल हजरत अबू दरदा रजी अल्लाह ताला अन्हु की जिंदगी और उनके कबूल इस्लाम का वाक़या बयान करेंगे। उमैर बिन मालिक खज़रजी अपनी रुकनियत अबू दरदा से जाने जाते थे। आपके इस्लाम लाने का वाक़या बड़ा ही दिलचस्प है। हुआ कुछ यूं कि एक दफा आप सुबह सवेरे नींद से बेदार हुए और अपने बुत के पास पहुंचे, जिसको उन्होंने अपने घर के अंदर सबसे बुलंद जगह पर नस्ब कर रखा था। उन्होंने पहले इसके सामने अपना नजराने अकीदत पेश किया और इसे अपनी दुकान में मौजूद सबसे आला दर्जे की खुशबू से मुअत्तर किया। फिर एक निहायत बेशकीमत और नए रेशमी कपड़े से उसको आरास्ता किया, जो यमन के एक ताजिर ने उनको हदियतन दिया था। तो अबू दरदा घर से दुकान की तरफ रवाना हुए। उन्होंने देखा कि यसरब की सड़कें और गलियां मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथियों के लिए तंग हो रही हैं। उस वक्त वो लोग बदर से वापस लौट रहे थे और उनके आगे आगे कुरैश के कैदियों की वो जमात थी जो जंग में शिकस्त खाने के बाद मुसलमानों के हाथों गिरफ्तार हुई थी। अबू दरदा रास्ते से हटकर एक तरफ खड़े हो गए। उन्होंने एक खजरजी नौजवान को अपनी तरफ मुतवज्जे करते हुए उससे अब्दुल्ला बिन रवाहा रजी अल्लाह ताला अन्हु की खैरियत दरियाफ्त की। नौजवान ने जवाब देते हुए बताया कि उन्होंने मैदान कारजार में खूब दादे शुजात दी है और जुरात और मर्दानगी के जौहर दिखाकर सही सालम वापस आ गए हैं। अबू दरदा के अब्दुल्ला बिन रवाहा रजी अल्लाह ताला अन्हु की खैरियत दरियाफ्त करने पर उस नौजवान को कोई ताज्जुब नहीं हुआ, क्योंकि अखुवत और रफाकत के जो ताल्लुकात उन दोनों के दरमियान थे उनसे सब लोग अच्छी तरह वाकिफ थे। अबू दरदा और अब्दुल्ला बिन रवाहा के माबैन ज़माने जाहलियत में रिश्ते मवाखात कायम हुआ था। इस्लाम आया तो इब्ने रवाहा ने बढ़कर इस्लाम कबूल कर लिया, जबकि अबू दरदा ने इससे एराज किया। लेकिन इसके बावजूद उन दोनों के दरमियान पाए जाने वाले मजबूत रिश्ते अखुवत में किसी किस्म की कमजोरी वाक़या नहीं हुई थी। हजरत अब्दुल्ला बिन रवाहा रजी अल्लाह ताला अन्हु बराबर उनसे राब्ता रखते, उनसे मुलाकात करते, उनको इस्लाम की दावत देते और बराबर उन्हें इसका शौक दिलाते रहते थे और शिर्क की हालत में गुजरने वाले उनकी जिंदगी के एक एक दिन पर अफसोस का इजहार करते रहते। अबू दरदा दुकान पर पहुंचे और अपनी ऊंची नशिस्त गाह पर बैठकर खरीदो फरोख्त में मशगूल हो गए। वो उन हालात से बिल्कुल बेखबर थे जो उस वक्त उनकी गैर मौजूदगी में उनके घर में पेश आ रहे थे। ठीक उसी वक्त हजरत अब्दुल्ला बिन रवाहा रजी अल्लाह ताला अन्हु अपने दोस्त अबू दरदा के घर की तरफ रवाना हुए। वो अपने दिल में एक बात ठाने हुए थे। जब उनके घर पहुंचे तो देखा कि दरवाजा खुला है। उन्होंने उम्मे दरदा को सहन में देखकर कहा, अल्लाह की बंदी, तेरे ऊपर रहमत और सलामती हो। उम्मे दरदा ने उनके सलाम का जवाब देते हुए कहा, और तुम पर भी ए अबू दरदा के भाई। इब्ने रवाहा रजी अल्लाह ताला अन्हु ने पूछा कि अबू दरदा कहाँ हैं? उम्मे दरदा ने जवाब दिया, दुकान पर गए हैं और अब लौटने वाले हैं। इब्ने रवाहा ने इजाजत मांगी कि मैं अंदर आ सकता हूँ। बसरो चशम उम्मे दरदा ने खुश होते हुए कहा और उनके लिए रास्ता छोड़कर अपने कमरे में चली गईं और घर के कामों और बच्चों की देखभाल में मशगूल हो गईं। हजरत अब्दुल्ला बिन रवाहा रजी अल्लाह ताला अन्हु सीधे उस कमरे में पहुंच गए जिसमें अबू दरदा ने अपना बुत नस्ब कर रखा था। उन्होंने एक औजार निकाला जिसको वो अपने साथ लाए थे और बुत पर पल पड़े और ये कहते हुए उस बुत के टुकड़े करने लगे, सुनो, वो सारे माबूद जो इबादत में खुदा के शरीक किए जा रहे हैं झूठे हैं। और बुत को टुकड़े टुकड़े करने के बाद वो कमरे से निकल गए। इधर जब उम्मे दरदा बुत वाले कमरे में गईं तो क्या देखती हैं कि वो टूटा पड़ा है। उसके टुकड़े जमीन पर इधर उधर बिखरे पड़े हैं। बुत की ये हालत देखकर उनके हवास बख्ता हो गए और ये कहते हुए अपना मुंह पीटने लगी, इब्ने रवाहा, तुमने मुझे तबाह कर दिया, तुमने मुझे कहीं का नहीं छोड़ा। इस हादसे को वकूअ पजीर हुए अभी कुछ ज्यादा देर नहीं हुई थी कि अबू दरदा वापस आ गए। उन्होंने देखा कि उनकी बीवी बुत वाले कमरे के दरवाजे पर बैठी जारो कतार रो रही है और उसके चेहरे पर खौफ हिरास के आसार नुमाया हैं। बीवी को इस हाल में देखकर अबू दरदा ने उससे पूछा, क्या बात है,
تم نے یہ کیا حالت بنا رکھی ہے؟ بیوی نے بدستور روتے ہوئے کہا کہ آپ کے بھائی عبداللہ بن رواحہ آپ کی غیر موجودگی میں یہاں آئے اور انہوں نے ہی آپ کے بت کی یہ حالت بنائی ہے جو آپ دیکھ رہے ہیں۔ جب انہوں نے بت کی طرف نظر اٹھائی اور دیکھا کہ اس کے ٹکڑے چاروں طرف زمین پر بکھرے پڑے ہیں تو پہلے مارے غصے کے بھڑک اٹھے اور اس کا انتقام لینے کا ارادہ کر لیا، لیکن کچھ دیر بعد جب ان کے غصے کی آگ ٹھنڈی ہو گئی تو انہوں نے اس پر غور کرنا شروع کیا۔ انہوں نے اپنے دل میں کہا کہ اگر اس بت میں ذرا بھی قوت اور طاقت ہوتی تو یہ ضرور اپنا دفاع کرتا، اور اسی وقت وہ عبداللہ بن رواحہ رضی اللہ تعالی عنہ کی طرف روانہ ہو گئے اور ان کو ساتھ لے کر بارگاہ رسالت میں حاضر ہوئے اور اپنے اسلام میں داخل ہونے کا اعلان کر دیا۔ وہ دائرہ اسلام میں داخل ہونے والے اپنے قبیلے کے آخری فرد تھے۔ حضرت ابو دردہ رضی اللہ تعالی عنہ اس طرح ایمان لائے کہ ایمان لاتے ہی وہ ان کے رگ و پے میں سرایت کر گیا اور دل کی گہرائیوں میں اتر گیا۔ وہ اس خیر سے محرومی پر سخت پشیمان تھے جو ان سے چھوٹ گیا تھا۔ ان کو اس بات کا بھی شدید احساس تھا کہ ان کے دوست احباب فہم دین اور حفظ کتاب الہی میں ان سے سبقت لے گئے، اور انہوں نے اللہ تعالیٰ کے ہاں اپنے لیے عبادت و تقوی کا بڑا ذخیرہ جمع کر لیا ہے۔ چنانچہ انہوں نے ان تک جد و جہد اور مسلسل کوشش کے ذریعے اس کی تلافی کرنے کا عزم مصمم کر لیا۔ انہوں نے دل میں اس بات کا اٹل فیصلہ کر لیا کہ رات دن ایک کر کے وہ اپنے پیش روؤں کو جا ملیں گے، بلکہ ان سے آگے نکل جانے کی کوشش کریں گے۔ چنانچہ وہ عبادت کی طرف مائل ہوئے تو اس طرح کے دنیا سے قطع تعلق کر کے پورے طور پر اللہ کے ہو کر رہ گئے۔ وہ حصول علم دین کی جانب متوجہ ہوئے تو یوں جیسے کوئی پیاسا پانی کی طرف لپکتا ہے۔ وہ کتاب اللہ کو یاد کرنے اور اس کی آیات پر غور و تدبر کرنے میں منہمک ہو گئے، اور جب انہوں نے یہ محسوس کیا کہ کاروباری مصروفیات ان کی لذت عبادت میں خلل ڈال رہی ہیں اور ان کی وجہ سے وہ علمی مجلسوں میں شرکت سے محروم رہ جاتے ہیں، تو انہوں نے ان مصروفیات سے کنارہ کشی اختیار کرنے کا فیصلہ کر لیا، اور اس فیصلے پر نہ تو انہیں کوئی صدمہ ہوا نہ انہوں نے اس پر کسی افسوس کا اظہار کیا۔ ایک بار کسی نے اس کے متعلق ان سے دریافت کیا تو انہوں نے سائل کو جواب دیتے ہوئے فرمایا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر ایمان لانے سے پہلے میں تجارت کر رہا تھا۔ اسلام لانے کے بعد میں نے چاہا کہ عبادت کے ساتھ ساتھ تجارت کا سلسلہ بھی جاری رکھوں، لیکن میری یہ خواہش پوری نہ ہو سکی اور آخرکار میں نے تجارت ترک کر دی اور پوری یکسوئی کے ساتھ عبادت میں لگ گیا۔ قسم ہے اس ذات کی جس کے قبضہ قدرت میں ابو دردہ کی جان ہے، مجھے تو یہ بات بھی پسند نہیں ہے کہ آج میری کوئی دکان مسجد نبوی کے دروازے کے سامنے ہو اور میری نماز باجماعت فوت نہ ہو، اور پھر خرید و فروخت کر کے میں روزانہ 300 دینار نفع بھی کماؤں۔ پھر انہوں نے سائل کی طرف دیکھتے ہوئے فرمایا، میں یہ نہیں کہتا کہ اللہ تعالیٰ نے کاروبار اور خرید و فروخت کو حرام قرار دیا ہے، البتہ میں یہ ضرور چاہتا ہوں کہ میں ان لوگوں کے زمرے میں شامل ہو جاؤں جن کو تجارت اور کاروباری مصروفیات اللہ کی یاد سے غافل نہیں کرتی۔ بات صرف اتنی ہی نہیں ہے کہ حضرت ابو دردہ رضی اللہ تعالی عنہ نے تجارت چھوڑ دی، بلکہ انہوں نے دنیا کو ترک کر دیا۔ وہ اس کی تمام دل فریبیوں اور رنگینیوں سے کنارہ کش ہو کر روکھی سوکھی غذا اور عام لباس پر صابر ہو گئے، جس سے وہ اپنی کمر سیدھی رکھ سکیں اور ستر پوشی کر سکیں۔ ایک مرتبہ آپ نے دیکھا کہ چند نوجوان راستے پر بیٹھے باتیں کر رہے ہیں اور آتے جاتے لوگوں کو گھور رہے ہیں۔ حضرت ابو دردہ رضی اللہ تعالی عنہ ان کے پاس جا کر نصیحت کرتے ہیں، بیٹو، مسلمان کی نشست گاہ اس کا گھر ہے، اسی میں رہ کر وہ اپنے نفس اور اپنی نگاہ کی حفاظت کرتا ہے۔ بازاروں اور عام گزرگاہوں پر بیٹھنے سے پرہیز کرو، کیونکہ یہ حرکت آدمی کو غافل کر کے فضول اور بے مقصد مشاغل میں مبتلا کر دیتی ہے۔ حضرت ابو دردہ رضی اللہ تعالی عنہ اپنی زندگی کے آخری لمحات تک اہل دمشق کو واضح نصیحت فرماتے اور انہیں کتاب و حکمت کی تعلیم دیتے رہے، اور جب وہ مرض الموت میں مبتلا ہوئے تو ان کے دوست احباب ان کی عیادت کے لیے آئے اور ان سے پوچھا کہ آپ کو کس بات کی شکایت ہے؟ انہوں نے جواب دیا کہ اپنے گناہوں کی۔ دوستوں نے پھر دریافت کیا، آپ کی کوئی خواہش ہے؟ انہوں نے جواباً ارشاد فرمایا، اپنے رب سے مغفرت کا طلبگار ہوں۔ پھر اپنے پاس بیٹھے ہوئے لوگوں سے کہا کہ مجھے لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ کی تلقین کرو۔ اس کے بعد برابر کلمہ طیبہ کو دہراتے رہے اور اسی حالت میں اپنے رب سے جا ملے، رضی اللہ عنہم و رضوا عنہ۔